अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से हों। तो आइए आज की आयत शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जिस आयत का हम तर्जुमा और तफसील बयान करने जा रहे हैं वो है 282 आयत नंबर, और आज हम सिर्फ उसका तर्जुमा और तफसील बयान करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ए अहले ईमान, जब भी तुम कर्ज का कोई मामला करो एक वक्त मुअय्यन तक के लिए तो इसको लिख लिया करो, और चाहिए कि इसको लिखे कोई लिखने वाला तुम्हारे माबैन अदल के साथ, और जो लिखना जानता हो वो लिखने से इनकार ना करे जिस तरह अल्लाह ने इसको सिखाया है। बस चाहिए कि वो लिख दे और अमला वो शख्स कराए जिस पर हक आता है, और लिखवाते हुए इसमें से कोई शय कम ना कर दे। फिर अगर वो शख्स जिस पर हक आयद होता है नासमझ या ज़ईफ, और या इसके अंदर इतनी सलाहियत ना हो कि अमला करवा सके, तो जो इसका वली हो वो इंसाफ के साथ लिखवा दे, और इस पर गवाह बना लिया करो अपने मर्दों में से 2 आदमियों को। फिर अगर 2 मर्द दस्तयाब ना हो तो 1 मर्द और 2 औरतें हों। ये गवाह तुम्हारे पसंदीदा लोगों में से हों, ताकि इनमें से कोई एक भूल जाए तो दूसरा याद करवा दे। और ना इनकार करें गवाह जबकि इनको बुलाया जाए, और तसाइल मत करो इसके लिखने में मामला ख्वाह छोटा हो या बड़ा, इसकी मुअय्यन मुद्दत के लिए। यह अल्लाह के नज़दीक भी ज़्यादा मुबनी बेइंसाफ है और गवाही को ज़्यादा दुरुस्त लिखने वाला, और ये इसके ज़्यादा करीब है कि तुम शबा में नहीं पढ़ोगे। और अल्लाह ये कि कोई तजारती लेन देन हो जो तुम दस्त बदस्त करते हो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है कि इसे ना लिखो, और गवाह बना लिया करो जब कोई मुस्तकबिल का सौदा करो, और ना नुकसान पहुंचाया जाए किसी लिखने वाले को और गवाह को, और ना नुकसान पहुंचाए कोई लिखने वाला और गवाह। और अगर तुम ऐसा करोगे नुकसान पहुंचाओगे तो ये तुम्हारे हक में गुनाह की बात होगी। और अल्लाह से डरते रहो, और अल्लाह तुम्हें तालीम दे रहा है, और अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। कुरान हकीम की तवील तरीन आयत है, और इस आयत दीन या आयत मदाइना का नाम दिया गया है। इस आयत में हिदायत की गई है कि कोई कर्ज का बाहिम लेन देन हो या आपस में कारोबारी मामला हो तो इसे बाकायदा तौर पर लिख लिया जाए, और इस पर 2 गवाह मुकर्रर किए जाएं। हमारे यहाँ आम तौर पर इस कुरानी हिदायत को नज़रअंदाज किया जाता है, और कोई किसी भाई दोस्त या अजीज को कर्ज देते हुए या कोई कारोबारी मामला करते हुए ये ख्याल किया जाता है कि इससे क्या लिखवाना है। वो कहेगा कि इन्हें मुझ पर एतबार नहीं है। चुनाचा तमाम मामलात ज़बानी तय कर लिए जाते हैं, और बाद में जब मामलात में बगाड़ पैदा होता है तो फिर लोग शिकवा शिकायत और चीखो पुकार करते हैं। अगरचा अगर वो शुरू ही में कुरानी हिदायत के मुताबिक माली मामलात को तहरीर कर लिया जाए तो नौबत यहाँ तक ना पहुँचेगी। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफहूम है कि जो शख्स कर देते हुए या कोई माली मामला करते हुए लिखवाता नहीं है, अगर इसका माल ज़ाया हो जाता है तो इससे इस पर कोई अजर नहीं मिलता, और अगर वो मकरूज के हक में बद्दुआ करता है तो अल्लाह ताला इसकी फरियाद नहीं सुनता, क्योंकि इसने अल्लाह ताला के वाज़ेह हुक्म की खिलाफ वर्जी की है। आयत के इस टुकड़े से 2 हुक्म मालूम होते हैं। एक ये कि कर्ज का वक्त मुअय्यन होना चाहिए कि कब वापस होगा, और दूसरा ये कि इसे लिख लिया जाए। फेल अमर है और अमर वजूब के लिए होता है। लिखने वाला कोई डंडी ना मार जाए, इसे चाहिए कि वो सही सही लिखे, अल्लाह को हाजिर नाजिर रखते हुए सारे मामलात करे, और जो भी लिखे अल्लाह की रजा के लिए बिल्कुल ठीक लिखे, उसमें ना कोई गलती करे ना ही कोई डंडी मारे। ये हिदायत ताकीद के साथ की गई है, इसलिए कि इस माशरे में पढ़े लिखे लोग बहुत कम होते थे। अब भी माली मामलात और मादियात मालूम वसीका नवीस तहरीर करते हैं, यानी जिसने कर्ज लिया है वो दस्तावेज लिखवाए
کہ میں کیا ذمہ داری لے رہا ہوں. جس کا مال ہے وہ نہ لکھوائے اور اللہ سے ڈرتا رہے اپنے رب سے. اگر قرض لینے والا نہ سمجھ ہو، صحیح ہو یا دستاویز نہ لکھوا سکتا ہو تو اس کا کوئی ولی، کوئی وکیل یا مختار اس کی طرف سے انصاف کے ساتھ دستاویز تحریر کرائے. یہاں املال املاح کے معنی میں آیا ہے جن کی گواہی ہر دو فریق کے نزدیک مقبول ہو اور ان پر دونوں کا اعتبار ہو. اگر مذکورہ صفات کے دو مرد دستیاب نہ ہو سکے تو گواہی کے لیے ایک مرد اور دو عورتیں کا انتخاب کر لیا جائے. یعنی گواہوں میں ایک مرد کا ہونا لازم ہے، محض عورت کی گواہی نہیں چلے گی. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا ہر قسم کے معاملات میں دو عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے، یا معاملہ صرف قرض اور مالی معاملات میں دستاویز تحریر کرتے وقت کا ہے؟ اس کی تفصیل فقیہ کے ہاں ملتی ہے. یہاں اگلی سوال پیدا ہو گیا کہ کیا مرد نہیں بھول سکتا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ واقعتاً اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر نسیاں کا مادہ زیادہ رکھا ہے. کیا وہی نہ جانے گا جس نے پیدا کیا ہے؟ وہ بڑا باریک بین اور ہر شے کی خبر رکھنے والا ہے. جس نے پیدا کیا ہے وہ خوب جانتا ہے کہ کس میں کون سا مادہ زیادہ ہے. عورت میں نسیاں کا مادہ کیوں زیادہ رکھا گیا ہے یہ بھی سمجھ لیجئے. یہ بڑی عقلی اور منطقی بات ہے. دراصل عورت کو مرد کے تابع رہنا ہوتا ہے، لہٰذا اس کے احساسات کو کبھی ٹھیس پہنچ سکتی ہے، اس کے جذبات کے اوپر کبھی کوئی قدرت آتی ہے. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر بھول جانے کا مادہ سیفٹی والوں کے طور پر رکھا ہوا ہے، ورنہ تو ان کا معاملہ اس شعر کے مصداق ہو جائے گا: یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے اب مجھ سے حافظہ میرا. چنانچہ یہ نسیان بھی اللہ تعالیٰ کے بہت بڑی نعمت ہے، ورنہ تو کوئی صدمہ دل سے اترنے ہی نہ پائے، کوئی غصہ کبھی ختم ہی نہ ہو. بہرحال خواہ کسی حکم کی علت پر حکمت سمجھ میں آئے یہ نہ آئے، اللہ کا حکم تو بہرحال صورت ماننا ہے. تو جیسے کہ آج ہم نے ایک آیت کا ترجمہ اور تفصیل بیان کی اور انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی. یہ پوری ایک تفصیل اس آیت کے اندر سے، اس کے ترجمے کے اندر ہی پوری ایک تفصیل بتائی ہے کس طرح آپ نے اپنے مال کا لین دین کرنا ہے. تو ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے جب ایک پوری چیز انسان کو سمجھا رکھی ہے تو اس کے باوجود انسان کو اور کوئی اس کے اندر سوال پیدا نہیں ہونا چاہیے کہ میں کوئی بھی سامان لینے سے پہلے لین دین کیسے کروں، اور اگر وہ اس کی خلاف ورزی کرے گا تو وہ بے شک خسارے میں پھنسے گا. تو انشاءاللہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.